बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। पाकिस्तानी हुकूमत ने पाकिस्तानी अवाम को IMF की दहलीज पर जाकर भेज दिया है। 200 अरब के नए टैक्सेस पर इत्तफाक कर लिया है कि जी ठीक है, हम आपको 200 अरब के नए टैक्सेस लगा कर देंगे और उसमें से भी ज़्यादातर जो टैक्सेस हैं वो बिजली, पेट्रोल और गैस की कीमतों पर लगाए जाएंगे। और मैं इसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूँ, लेकिन पहला सवाल मैं ये उठाना चाहता हूँ कि आखिर हमारा कसूर क्या है? आखिर हम क्यों सफ़र कर रहे हैं? IMF के साथ अगर हमें इन शराइत पर कर्जा लेना पड़ रहा है तो इस हालात को पहुंचाने वाले वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान पर, इस अवाम पर हुक्मरानी की है, हम पर हुकूमत की है। उनकी पॉलिसीज़ की वजह से ये हालात हुए हैं। आज कहा जा रहा है कि जी पाकिस्तानी अवाम जो है वो इसलिए ये सख्ती बर्दाश्त करें कि हमें IMF के पास जाना है। और भाई IMF के पास क्या मेरी वजह से जाना है? मैं जिम्मेदार हूं इस बात का कि IMF के पास जाना है, या आवाम जिम्मेदार है? वो 20,000 रुपया कमाने वाला शख्स जिम्मेदार है कि IMF के पास जाना है, IMF से कर्जा लेकर आना है? किसकी वजह से IMF के पास जाना पड़ रहा है? किन किन लोगों की पॉलिसीज की वजह से IMF के पास जाना पड़ा? तो वो लोग जो इस मुल्क पर हुकूमत करते रहे, गलत पॉलिसियां बनाई या लूट मार की, यहां से माल समेटा, मुल्क से बाहर शिफ्ट किया, अपनी जायदादें बाहर बना ली, इस मुल्क के पास डॉलर रहने नहीं दिए। आज हम डॉलर को क्यों रो रहे हैं? डॉलर तो चले गए, बाहर चले गए। हमने यहां से थैले भर के भेजे, कश्तियों में भेजे, आयान अली के जरिए भेजे, किसी और हवाला हुंडी से भेजे, डॉलर यहां से बाहर भेज दिए। हमने अपने पैसे सहारे बाहर भेज दिए। आज हम कह रहे हैं डॉलर नहीं है और मुल्क को बड़े मसाइल का सामना है, जी कौम को कुर्बानी देनी पड़ेगी, IMF के पास जाना पड़ेगा। आज IMF के पास जाने का जो सारे का सारा नुकसान और खुमियाजा है वो मैं भुगत रहा हूं। मेरा यहां पर स्टील 277 रुपए का टन हो गया है, मुझे जो खरीदना पड़ रहा है। मुझे यहाँ पर डॉलर 250 जो डॉलर 200 और 77 या कितने का हो गया, 60-70 रुपए का, ये मुझे खरीदना पड़ रहा है। मुझे आज पेट्रोल 250 रुपए लीटर खरीदना पड़ रहा है। मगर मैं क्यों सफ़र कर रहा हूँ, सवाल ये पैदा होता है। और ये सवाल आप अपने आप से पूछिए कि क्यों आपको ये सफ़र करना पड़ रहा है, क्यों आपको ये जो पेट्रोल है वो 250 रुपए का खरीदना पड़ रहा है, किसकी पॉलिसीज़ की वजह से? और जिनकी पॉलिसीज़ की वजह से खरीदना पड़ रहा है उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनकी तो सारी दौलत बाहर है, वो यहाँ से टिकट खरीदेंगे और उड़नछू हो जाएंगे जब मौका मिलेगा। लेकिन IMF की इन कंडीशंस को मीट करने के लिए अवाम को आज मुश्किल में डाल दिया गया है। अब देखिए, 200 अरब रुपए के नए टैक्सेस पर एग्री किया है हमारी हुकूमत ने। पावर सेक्टर से सब्सिडी खत्म करने का ऐलान किया है, यानी बिजली की कीमतों में जो सब्सिडी थी वो खत्म। अब आपको यानी बिजली और महंगी करनी पड़ेगी। अच्छा, फिर एक्सपोर्ट्स जो हैं, एक्सपोर्ट सेक्टर्स के लिए रॉ मटेरियल आता था, उस पर टैक्सेस में छूट थी। इसका मकसद ये था कि आप बाहर से मशीनरी इंपोर्ट कर लें, पाकिस्तान में प्रोडक्शन करें। आप पाकिस्तान में प्रोडक्शन करके एक्सपोर्ट्स करेंगे, जब एक्सपोर्ट्स करेंगे तो पाकिस्तान में डॉलर आएगा, पाकिस्तान के ज़र मुबादला में इजाफा होगा। यही सोचकर इंपोर्ट मशीनरी जो मशीनरी की इंपोर्ट है उसको ज़ीरो रेटेड किया गया था, या बाद सेक्टर्स पर बहुत ही कम टैक्स लगाया गया था। लेकिन अब ये एक्सपोर्ट सेक्टर के लिए इंपोर्ट की जाने वाली मशीनरी पर सभी टैक्सेस जो है वो छूट खत्म की जा रही है और टैक्सेस आयद हो रहे हैं। इससे क्या होगा? इससे आप एक्सपोर्ट्स को डिस्करेज करेंगे और पाकिस्तान में डॉलर्स नहीं आएंगे। जब जाहिर एक्सपोर्ट्स नहीं होंगी तो डॉलर्स नहीं आएंगे। और यहाँ पर आजकल मुझे कल एक रियल एस्टेट का बंदा बता रहा था, उसने कहा कि मैं यहाँ की जो प्रॉपर्टीज़ हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी उसमें ख़रीदते थे, अब कोई 10 लाख रुपए की फाइल भी लेने के लिए तैयार नहीं है या इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार नहीं है। 5-10 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट, यानी क्या होती है ये 5-10 लाख की इन्वेस्टमेंट ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए? तो कोई 5-10 लाख की इन्वेस्टमेंट भी करने के लिए पाकिस्तान में तैयार इस वक्त नहीं है। तो रुपया पाकिस्तान में कैसे आएगा? डॉलर्स यहाँ पर कैसे आएंगे? एक्सपोर्ट्स वैसे बंद करने जा रहे हैं। इन हालात में आप देखें कि आज जो पेट्रोल है वो 35 रुपये बढ़ा दिया गया, डीजल और पेट्रोल। और कल झूठ बोला गया, कल पेट्रोल की शॉर्टेज हुई, पेट्रोल पंप्स पर जो है वो रश लग गया, पेट्रोल पंप कुछ जिन पर मिल रहा था, ज़्यादातर पेट्रोल पंप बंद कर दिए गए। और पेट्रोल पंप मालिकान ने एक तो झूठ बोला, उन्होंने कहा कि जी सप्लाई नहीं आ रही, और दूसरा हुकूमत ने भी झूठ बोला। ओगरा ने कहा कि जी पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की खबरें बेबुनियाद हैं। ये आज के अखबारों में छपी है, पेट्रोल तो सुबह बढ़ा, लेकिन ओगरा की स्टेटमेंट आज के सारे अखबारों में छपी हुई है जिसमें लिखा है कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफे का कोई फैसला नहीं किया गया। ये झूठ है, बेबुनियाद है दावा। और आज सुबह 11 बजे से ही फौरन इसका इतलाक कर दिया गया। अब दो ही वजूहत हो सकती हैं, या तो आप IMF के साथ डील करने में बहुत जल्दी में थे, IMF ने कहा कि जी फौरन करो, पहली का इंतजार नहीं होगा। पहली आने में कितने दिन है? आमतौर पर 15 को कीमतें बढ़ती हैं या पहली को बढ़ती हैं। या दूसरी सूरत ये होगी कि हुकूमत जो है वो चारों शाने चित हो गई उन पेट्रोलियम डीलर्स के सामने
جنہوں نے کہا کہ جناب پھر ہم 4 دن کے لیے پیٹرول بند کر دیں گے، تو انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے آپ پھر جو ہے وہ ابھی سے بڑھا لیں. یا پھر تیسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ یہ کروڑوں کا فائدہ پہنچایا گیا ہے ان لوگوں کو جنہوں نے سستا پیٹرول خرید کے رکھا ہوا تھا. پیٹرولیم جو مصنوعات بیچنے والے ہیں انہوں نے سستا بیچ کے رکھا ہوا تھا اور ان کو فوراً 1 منٹ میں جو ہے وہ کروڑوں روپے کا فائدہ پہنچا دیا گیا. تو یہ کیا مافیاز کی بہنیں ہیں، یا جیسے وہ کہتے ہیں مجا دیا پہنانے، تو یہ کیا سب بہنیں ہیں آپس میں جو ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ کیا ہوا کہ آخر اچانک صبح 11 بجے پیٹرول کی قیمتوں کا نفاذ فوراً کر دیا گیا اس کا اطلاق؟ تو یہ ہماری جیبوں سے کھلواڑ نہیں ہو رہا، اب یہ ہمارے جو ہے وہ ہماری زندگیوں سے کھلواڑ ہو رہا ہے، یعنی عوام کے ساتھ بے رحمی کا سلوک کیا جا رہا ہے. تو یہ ہوا، جھوٹ بولا گیا اوبرا کی طرف سے، اور اوبرا کی طرف سے جھوٹ بول کے جو ہے وہ آج قیمتیں بڑھا دی گئیں. اچھا دوسرا یہ ہے کہ مس مینجمنٹ بھی نون لیگ کو نہیں آتی، تجربہ اتنا ہے لیکن مینجمنٹ کا حال آپ دیکھیں کہ کل مریم نواز آئی ہیں پاکستان اور آج پیٹرول بڑھا دیا گیا ہے. کل وہ کہہ رہی تھی کہ جی ہاں بھروسہ رکھیں اسحاق ڈار کے اوپر، اور بھائی مریم کی ہی لاج رکھ لیتے. یہ وہی مریم ہے ویسے بائی دا وے، جب مفتاح اسماعیل کے زمانے میں قیمتیں بڑھی تھیں تو انہوں نے ٹویٹ کی تھی کہ ان قیمتوں میں اضافہ نواز شریف صاحب نے اور میں نے مسترد کر دیا ہے، اور کل وہ کہہ رہی تھی کہ اسحاق ڈار صاحب پہ بھروسہ رکھیں وہ اکانومی کو ٹھیک کریں گے. آج جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں تو مریم صاحبہ کی کل کی سٹیٹمنٹ کو 24 گھنٹے ہی ان کو عزت دے دیتے، لیکن یا تو یہ ہوتا کہ مریم 10 دن پہلے واپس آ جاتی، یا پھر یہ جب ہونا تھا تو اس کے بعد مریم واپس آتی تاکہ وہ کہتی ہیں کہ جو کچھ ہو گیا سو ہو گیا، لیکن اب میں اسحاق ڈار صاحب سے ریکویسٹ کروں گی کہ قیمتیں نہ بڑھائیں، یا جو بھی اپنی فیس سیونگ کے لیے کہتی. لیکن ادھر مریم صاحب آئی ہیں، ادھر جو ہے وہ ان کا استقبال ہوا اور آج قیمتیں بڑھا کر ان کو سلامی پیش کر دی گئی. تو وہ کہاں ہی مجھے وہ ٹویٹ یاد آ رہی تھی جب انہوں نے کہا تھا کہ ہم نواز شریف صاحب نے بڑا غصہ کیا ہے، وہ میٹنگ سے اٹھ کے چلے گئے ہیں اس فیصلے پر اور وہ بڑے ناراض ہوئے ہیں اور ہم قیمتوں میں اضافے کو مسترد کرتے ہیں. تو بیچارے مفتاح اسماعیل صاحب کو خامخواہ ذلیل کرتے رہے ہیں. آج اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں آئی ایم ایف کے سامنے، اور آئی ایم ایف کی دہلیز پر جا کر پاکستانیوں کو بیچ دیا ہے. تو یہ حالات جو ہیں وہ مریم صاحبہ کے ہیں کی آمد پر ہوئے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ فوری طور پر اضافہ کر کے ایک قوم کو جو ہے وہ تحفہ دے دیا گیا ہے. اچھا اب ایک چیز جاتے جاتے آخر میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ کہ راجہ ریاض صاحب جو ہیں ان کی وہ اپوزیشن لیڈر برقرار رکھنے کے لیے حکومت نے بڑی چال بازیاں کی. 35 استعفے پہلے منظور کیے، پھر 35 استعفے منظور کیے، پھر بھی 40-42 لوگ موجود تھے، تو پھر سوچا کہ ابھی بھی ان کی اکثریت ہے، اب پھر ہی اپنا اپوزیشن لیڈر لا سکتے ہیں. تو اب کیا ہوا ہے کہ اب یعنی پلان یہ بنایا گیا کہ اب راجہ ریاض کے ساتھ مل کر جو ہے وہ نگران وزیر اعظم بنایا جائے گا. لیکن اب الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن کرنے جا رہا ہے مخصوص نشستوں پر کی جو خواتین کا کوٹا ہوتا ہے، تو اس میں سے 23 خواتین یہ اور 4 اقلیتی ارکان اور جو ہے وہ 3 مزید، تو 30 کے قریب جو ہے وہ سیٹیں ہو جائیں گی پاکستان تحریک انصاف کی. پاکستان تحریک انصاف اسمبلی میں 30 سیٹیں دوبارہ حاصل کرنے جا رہی ہے، کیونکہ جب ایک پارٹی کی ریزرو سیٹس پر خواتین ریزائن کرتی ہیں تو ان کی جگہ پر دوسری مخصوص نشستوں پر خواتین وہ جو فہرست پہلے سے دی گئی ہوتی ہے وہ لوگ جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں آ جاتے ہیں. تو اب تحریک انصاف کی جو ہے وہ ایم این ایز، خواتین ایم این ایز اور اقلیتی ممبرز جو ہیں وہ دوبارہ پارلیمنٹ کا حصہ بننے جا رہے ہیں، اور ان کا نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن جاری کرنے جا رہا ہے. تو اگین یہ ہے، اب ظاہر ہے وہ استعفیٰ نہیں دیں گے تو ان کو قبول بھی نہیں، مسئلہ نہیں ہوگا، تو پھر وہ اپنا اپوزیشن لیڈر بنا سکتے ہیں. یعنی اپوزیشن لیڈر ایک مرتبہ پھر پاکستان تحریک انصاف سے آنے جا رہا ہے. تو یہ راجہ ریاض والا جو قصہ تھا وہ یہیں پر ختم ہوتا ہے، اور راجہ ریاض صاحب کی جو پلاننگ تھی وہ دھری کی دھری رہ گئی، اور حکومت کی پلاننگ بھی دھری کی دھری رہ گئی. آپ اس میں کوئی اور رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کریں یا کوئی اور فارمولہ لگائیں یا کسی اور طریقے سے اس میں رکاوٹ ڈال کے کریں تو یہ پھر پرلے درجے کی ڈھٹائی اور آئین کے ساتھ کھلواڑ ہوگا، جو خیر پہلے بھی ہوتا آ رہا ہے. کیا کہا جا سکتا ہے. اجازت دیجیے.